मेरी आखिरी बात तुहाडे सामने सारे दे सामने मेरी एक आरज़ू है, इतनी हुजूर नाल मोहब्बत जरूर करके जाना कि जब रूह मेरे पैराहन खाकी से निकली तो रोजे से आवाज आई, ओ मेरा फकीर आया। बस मेरी तुहाडे नाल एक आरज़ू है, जदों कब्र विच फरिश्ते पुछन तो मेरे आका खुद फरमा दें, जाने दो ये अपने ही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पॉपअप पीडिया में खुशामदीद। नाज़रीन, अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी की ज़िंदगी पर बनाई गई मुख्तसर सीरीज़ की तीसरी और आखिरी किस्त में हम अल्लामा की ज़िंदगी के मज़ीद नशेब व फराज पर रोशनी डालेंगे। वीडियो में हम उनके सियासी, दीनी और समाजी जद्दोजहद के साथ साथ उनके इंतकाल और नमाज जनाजा में हैरान कुन हद तक लाखों अफराद की शिरकत की वजूहात पर भी बात करेंगे। नाज़रीन, ये 25 नवंबर 2017 की बात है जब उस वक्त के वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अली खान ने दावा किया कि हुकूमत चाहे तो तहरीक लब्बैक के धरने को सिर्फ 3 घंटों में ख़त्म कर सकती है। इस दावे के तनाज़र में हुकूमत ने ऑपरेशन का आगाज़ किया तो उन्हें अंदाज़ा हुआ कि ये सब इतना आसान नहीं जितना वो समझ रहे थे। नाज़रीन, इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने 3 घंटों में धरने के खात्मे के दावे के बाद सुबह 10:30 बजे ऑपरेशन शुरू कर दिया गया, जिसके बाद कानून नाफिज करने वाले इदारों और मुजाहिरीन में पुरतशद्दद तसादम हुआ और इलाका मैदान जंग का मंजर पेश करने लगा। सुबह से दोपहर हो गई मगर धरना देने वाले अपनी जगह मौजूद थे और फिर अचानक मुजाहिरीन की एक बड़ी तादाद उमड़ आई। उसने पुलिस पर चारों जानब से धावा बोलकर जहां धरने में बैठे लोगों की मदद की, वहीं सिक्योरिटी फोर्सेस के भी छक्के छुड़ा दिए। इस दौरान इमलाक और पुलिस गाड़ियों को जला दिया गया। एक पुलिस अफसर जाँ बहक हो गए जबकि मुतअद्दिद मुजाहिरीन और पुलिस एहलकार जख्मी भी हुए। इसके बाद तहरीक लब्बैक ने मुल्क की एहतजाज की कॉल दे दी। इसके बाद वज़ीर दाखिला चौधरी निसार के घर पर हमला किया गया, जबकि पंजाब के कई शहरों के अलावा कराची में भी पुरतशद्दद मुजाहरे और हंगामे फूट पड़े। नाज़रीन, हुकूमत ने सूरत हाल पर काबू पाने के लिए पूरी कुव्वत के साथ जवाबी हमला किया और फिर तमाम न्यूज़ चैनल्स पर तहरीक लब्बैक के धरने की कवरेज पर पाबंदी लगा दी और उसके सोशल मीडिया अकाउंट्स को भी बंद कर दिया गया। मालूमात तक रसाई बंद करके इस्लामाबाद, लाहौर, कराची और दीगर शहरों में तहरीक के हामियों को उलझा दिया गया। रात गए तक यही सूरत हाल रही, जिसके बाद आर्मी चीफ ने मुदाखलत करते हुए फ्री कैन को तहम्मुल का मशवरा दिया। हुकूमती ऑपरेशन को जैसे शुरू हुए 10 घंटे गुजर चुके थे, आखिरकार बंद होना पड़ा। अपने भी खफा मुझसे बेगाने भी ना खुश, अपने भी खफा मुझसे बेगाने भी ना खुश, कि मैं ज़ाहिर हिला हिल को कभी कह न सका कन। नाज़रीन, वज़ारत दाखिला की जानब से खसूसी नोटिफिकेशन जारी करके फ़ौज से मदद तलब की गई कि वो जुड़वा शहरों में क़याम अमन को यकीनी बनाए। हफ्ते की शाम को पंजाब रेंजर्स के एहलकारों की बड़ी तादाद को इस्लामाबाद और रावलपिंडी के इंटरसेक्शंस पर तैनात किया गया, जिन्होंने मुजाहिरीन को महफूज वापसी को यकीनी बनाया। नाज़रीन, इस सब के दौरान खादिम हुसैन रिजवी और उनके दीगर हामी फैज़ाबाद इंटरचेंज पर अपनी जगह बरजमान रहे, जबकि ट्रैफिक को उस दिन भी वहाँ से गुजरने की इजाज़त न मिल सकी। इससे अगले दिन यानी 26 नवंबर 2017 बरोज इतवार को सिविल और अस्करी क़यादत ने बाहमी मुशावरत के बाद फैज़ाबाद इंटरचेंज पर बैठे मुजाहिरीन के खिलाफ ताकत का इस्तेमाल न करने और धरना ख़त्म करने के लिए रेंजर्स के इस्तेमाल पर इत्तफाक किया। इस दौरान धरने के दौरान गिरफ्तार किए गए तमाम अफराद को रिहा करने का भी वादा किया गया। इन इक़दामात के बाद पीर की रात को आखिरकार धरना तो अपने अंजाम को पहुँच गया, अलबत्ता अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी एक बड़ी ताकतवर सियासी कुव्वत के तौर पर उभर कर सामने आ गए। नाज़रीन, उस वक्त रवायती मीडिया हो या फिर सोशल मीडिया या फिर मजहबी बयानात, अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी का जिक्र हर खास व आम की ज़बान पर आ गया और जो वो मुल्क भर में एक मशहूर शख्सियत बन गए और शोहरत के साथ साथ उनके हामी और मुखालफिन भी खुलकर सामने आ गए। नाज़रीन, इस सारी सूरत हाल में एक अहम सवाल ये उठने लगा कि इतने बड़े सेटअप को चलाने के लिए तहरीक लब्बैक के पास इतनी रकम कहाँ से आती है और जमात की माली मुआवनत कौन कर रहा है। उन्होंने अपने और अपनी जमात के एहसासों के हवाले से बाज़ाब्ता कोई शवाहिद तो पेश नहीं किए, अलबत्ता फैज़ाबाद धरने के दौरान उन्होंने दावा किया था कि उन्हें वो लोग भी फंड्स भेज रहे हैं जिन्हें वो जानते तक नहीं। उनकी इमदाद के हवाले से अंदरूनी और बैरून मुल्क से माली मुआवनत की इतलात गर्दिश करती नजर आई। नाज़रीन, ISI की जानब से अदालत को पेश की गई एक रिपोर्ट में बताया गया था कि धरने के मुनज़्ज़म अंदाज में माली सपोर्ट की बातें अफवाहें हैं और धरने वालों को अवाम में से चंद अफराद ने खूब हदियात दिए,
جن میں مقامی علماء اور مزاروں پر بیٹھے گدی نشین شامل ہیں۔ ناظرین، اس سیاسی جد و جہد میں علامہ خادم رضوی نے جہاں ملک کے مختلف حصوں میں اپنی جوشیلی اور ولولہ انگیز تقاریر کی مدد سے لوگوں کی جذباتوں کو ابھارا، وہیں انہوں نے اپنے مشن کو بھی کامیابی کے ساتھ آگے بڑھایا۔ ناظرین، علامہ خادم حسین رضوی جہاں پیپلز پارٹی اور بالخصوص نون لیگ کے مخالف رہے، وہیں موجودہ وزیر اعظم عمران خان کی پالیسیوں کو بھی کئی بار شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ تم ان حضور کے غلاموں پر جیسے شیلنگ کرتے ہو، پھر لبیک کے نعرے کے اوپر تم مارتے ہو ان کو، جس دن آپ عدالت بیسی تل تل لکھیا بھرنا۔ ناظرین، دھرنوں کی وجہ سے شہرت سمیٹنے والے خادم حسین رضوی نے 14 نومبر 2020 کو اپنا آخری دھرنا دیا۔ اس بار انہوں نے فرانس میں گستاخانہ خاکوں کی اشاعت اور فرانسیسی صدر میکرون کے اسلام مخالف بیانات کے خلاف احتجاجاً فیض آباد اور دیگر شاہراہیں بند کر دیں۔ علامہ خادم حسین رضوی نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ فرانسیسی سفیر کو بے دخل کرے اور فرانسیسی مصنوعات کا سرکاری سطح پر بائیکاٹ کرے۔ وفاقی وزیر برائے مذہبی امور پیر نور الحق قادری کی قیادت میں حکومتی ٹیم نے خادم حسین رضوی اور ان کے ساتھیوں سے مذاکرات کیے۔ حکومتی ٹیم میں اس وقت کے وزیر داخلہ اعجاز شاہ، کمشنر اسلام آباد اور مشیر داخلہ شہزاد اکبر شامل تھے۔ حکومتی ٹیم نے مظاہرین کے مطالبات تسلیم کرتے ہوئے 4 نکاتی معاہدہ کر لیا۔ اس دوران سٹیج سے دھرنے کے خاتمے کا اعلان کیا گیا۔ تحریک لبیک کی قیادت نے اعلان کیا کہ تمام کارکنوں کو رہا کیا جائے گا، مقدمات ختم کیے جائیں گے اور موجودہ مارچ سے متعلق بھی کوئی دھرنا نہیں ہوگا۔ فرانس کی مصنوعات کا سرکاری سطح پر بائیکاٹ کیا جائے گا۔ اعلان کے بعد فرانس کے سفیر کو واپس بھیجا جائے گا اور حکومت پاکستان بھی فرانس میں اپنا سفیر تعینات نہیں کرے گی۔ تاہم وزارت مذہبی امور کی جانب سے جاری 4 نکاتی معاہدے میں یہ واضح لکھا گیا کہ حکومت 2 سے 3 ماہ میں پارلیمنٹ سے قانون سازی کے بعد فرانس کے سفیر کو ملک بدر کرے گی۔ ناظرین، حکومت کی جانب سے مذاکرات کامیاب ہونے کے اعلان کے فوراً بعد راولپنڈی، اسلام آباد میں موبائل فون سروس بھی بحال کر دی گئی، جو 2 روز سے معطل تھی۔ فرانس میں گستاخانہ خاکوں کی اشاعت اور اسلام مخالف اقدامات پر پاکستان بھر میں شدید غم و غصہ موجود تھا، اس لیے اس دھرنے نے علامہ خادم حسین رضوی کی شہرت کو مزید 4 چاند لگا دیے۔ تاہم کسی کو نہیں معلوم تھا کہ یہ دھرنا ان کی زندگی کا آخری دھرنا ہوگا۔ شدید سردی نے بزرگ علامہ خادم حسین رضوی کی طبیعت پر گہرا اثر ڈالا اور انہیں بخار لاحق ہو گیا، جو آہستہ آہستہ شدت اختیار کرتا چلا گیا۔ ناظرین، جس وقت ان کی طبیعت بگڑی وہ لاہور میں اپنے گھر پر موجود تھے، جس کے بعد انہیں فوری طور پر شیخ زاید میڈیکل اسپتال لاہور میں منتقل کیا گیا، تاہم وہ جاں بر نہ ہو سکے اور دھرنے کے اختتام کے محض 4 روز بعد اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ ناظرین، علامہ خادم حسین رضوی کے انتقال کی خبر ان کے پیروکاروں اور چاہنے والوں پر بجلی بن کر گری، جس کے بعد ملک بھر سے لوگ جوگ در جوگ لاہور پہنچنے لگے۔ عوام کی بڑی تعداد میں شرکت کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کے گھر سے چند میل کی مسافت پر واقع مینار پاکستان کے گراؤنڈ میں ان کی نماز جنازہ پڑھانے کا فیصلہ کیا گیا۔ تاہم لاکھوں افراد کی وجہ سے میت کے گراؤنڈ تک پہنچنے میں آدھا دن لگ گیا۔ 9 بجے شروع ہونے والا یہ سفر دوپہر 2 بجے اختتام پذیر ہوا۔ ناظرین، عاشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخری دیدار اور ان کی نماز جنازہ میں شرکت کی سعادت حاصل کرنے کے لیے ملک بھر سے عوام کا ایک ایسا جمع غفیر امڑ آیا کہ تل دھرنے کو جگہ نہ رہی۔ ان کی نماز جنازہ ان کے صاحبزادے علامہ سعد حسین رضوی نے پڑھائی اور وہی خادم حسین رضوی کے جانشین قرار پائے۔ جنازے کے بعد انہیں مدرسہ ابو ذر غفاری کے احاطے میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ یوں ختم نبوت اور حرمت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا علم اٹھا کر میدان میں آنے والے نے اپنی ساری زندگی آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت بیان کرنے میں گزار دی، جس کا چرچا اب زبان و زد عام ہے۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اب کر لیں اور ویڈیو سے متعلق کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔